کچھ جیت ریڈ ٹیم اور چترال اے ٹیم، مقابلہ جاری ہے۔ چترال اے ٹیم کی طرف سے 3 گول اسکور ہو چکے ہیں، جبکہ کچھ جیت کی طرف سے 1 گول۔ پرنسپل مختار عالم صاحب وشکاری، اپر چند ہیڈ کوارٹر، اپر چترال یوتھ کی موت، نقد 2000 روپے میدان یار چال سات گوتا کرنا جمعہ چھٹی اور یہ چترال اے ٹیم کی طرف سے 4th گول، مقابلہ 4-1۔ خوبصورت تمبوک، آج کا آخری میچ، کل کے میچز کچھ اس طرح سے ہوں گے۔ کل 11 جون 2022 کو پہلا میچ کوارٹر فائنل کا کھیلا جائے گا، چترال سکاؤٹس اے ٹیم، ان کا مقابلہ ہوگا ڈسٹرکٹ پولیس ریڈ ٹیم کے ساتھ ٹھیک 3 بجے۔ دوسرا میچ ہوگا کوارٹر فائنل کا چترال لیویز ریڈ ٹیم، ان کا مقابلہ ہوگا اپر چترال ٹیم کے ساتھ۔ تیسرا میچ کشت بی ٹیم، ان کا مقابلہ ہیڈ کوارٹر بونی پولو کلب کے ساتھ۔ جبکہ چوتھا اور آخری میچ کشت ریڈ ٹیم، جو آپ کے سامنے چترال اے کے ساتھ میں میچ کھیل رہی ہے، ان دو ٹیموں میں جو ٹیم جیتے گی وہ کل ہیڈ کوارٹر یوتھ اپر چترال ٹیم کے ساتھ کوارٹر فائنل میں کھیلے گا۔ Come on.
ग्राउंड पी खेत मैच चार डिस्ट्रिका कुछ स्टोर सासन दो कुछ पीच सासन दो मौजूद हाजरीन बेचान कार करूर शुचि छोर क्वार्टर फाइनल मैच बोनी मैच ठीक त्रोई बजा रेड टीमो अबेड सत्रह टीमो मुझी त्रो मैच बोई कोस्ट बी टीमो हेडक्वार्टर बोनी पोलो क्लब टीमो मुझी व छोरो मैच बोई सबुशा क्या मैच की जारिश कोस्ट रेड टीमो चित्राल ए टीमो मुझी हमीदान मुझी क्या टीम की जीतो है शुचि हेडक्वार्टर यूथ अबेड सत्रह रसूम स्टॉक करो मिला चार तीन पांच तीन नासिरुल्लाह जबरदस्त शॉट तंबूक शॉट रसे पांच गोल स्कोर हो चुके हैं और ये छठा गोल तंबूक लेके आ रहे हैं नासिरुल्लाह खूबसूरत शॉट और ये गोल होने का खतरा और ये गोल और ये शानदार गोल नासिरुल्लाह की तरफ से तंबूक के जरिए इस टूर्नामेंट का चौथा गोल तंबूक के जरिए सबसे पहले एहसानुल्लाह नियाजी ने गोल स्कोर किया था शहजादा सिकंदरुल मुल्क ने और तनवीर अहमद तैमूर अहमद शहजादा सिकंदरुल मुल्क जो इस टीम की क्यादत कर रहे हैं और चित्राल पोलो एसोसिएशन के सदर भी हैं उनकी तरफ से 5000 रुपए इनाम का ऐलान नासिरुल्लाह के इस शानदार तंबूक गोल करने पर 5000 रुपए नकद इनाम शहजादा सिकंदरुल मुल्क साहब की तरफ से इस वक्त मौजूद हाजरीन चित्राले की टीम 3-7 गोलों